अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 21 सितंबर 2022 है और आज दिन है बुध का। नाज़रीन किराम, आखिरकार शहबाज शरीफ ने गुस्ताखों के सरबराह और गुस्ताखों के बाप से मुलाकात कर ली है। पाकिस्तान के अंदर बसने वाले 22 करोड़ मुसलमानों का दिल दुखा दिया है। दुनिया के अंदर बसने वाले मुसलमानों का, जो कि 2 अरब की तादाद है मुसलमानों की, उनका भी दिल चीर डाला है। नाज़रीन किराम, शहबाज शरीफ ने फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन से मुलाकात की है और फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन से शहबाज शरीफ की जो मुलाकात है और जो उसकी तस्वीरें सामने आ रही हैं, जो उसकी वीडियो सामने आ रही हैं, अगर आप उनको देखें तो शहबाज शरीफ इतना खुश है कि शायद इससे पहले उसको कभी इतनी खुशी में देखा गया हो। फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन से मुलाकात करके शहबाज शरीफ अपनी किस्मत पर फख्र कर रहा है और पाकिस्तान के लोगों को ये जितलाने की कोशिश कर रहा है कि देखो पाकिस्तान के 22 करोड़ लोगों, मैं तुम में से सबसे ज़्यादा एक फ़ख्र करने वाला इंसान हूँ। मुझे इस बात पर फ़ख्र है कि मैंने गुस्ताखों के सरबराह और गुस्ताखों के सरपरस्त से मुलाकात कर ली है। नाज़रीन किराम, ये गुस्ताखों का सरबराह, ये गुस्ताखों का सरपरस्त है फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन को क्यों कहा जाता है? आपको अगर मालूम नहीं है तो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वालों की हिमायत की थी और गुस्ताखी करने वालों को ये कहा था कि वो आज़ादी इजहार राय के लिए ऐसा कर रहे हैं। अगर माअज़ल्लाह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताखाना खाके शाया होते हैं तो ये कोई बड़ी ऐब की बात नहीं है, ये तो गोया कि वो आज़ादी इजहार राय है। मुसलमानों को इसे बर्दाश्त करना चाहिए। और आप ये भी जानते हैं कि दुनिया के अंदर जितने भी गुस्ताखी के मुकाबले हुए, जितने भी गुस्ताखाना इवेंट्स हुए, उन सब की सरपरस्ती फ्रांस करता रहा है। आप जानते हैं चार्ली एब्डो से लेकर जो अभी रिसेंटली फ्रांस के अंदर 1.5-2 साल पहले बाकायदा मुनज़्ज़म मुहिम चली, उस सब के पीछे आपको फ्रांस नजर आएगा। नाज़रीन किराम, फ्रांस दुनिया के अंदर मुसलमानों से सबसे ज़्यादा नफरत करने वाला मुल्क है यूरोप के अंदर। और अगर यूँ कहा जाए तो गलत ना होगा कि आज दुनिया में जितनी भी मुसलमानों के ख़िलाफ़ मुहिम चलती हैं उन सब के पीछे फ्रांस होता है। फ्रांस के अंदर 60 लाख मुसलमान बसते हैं और इन 60 लाख मुसलमानों में से 10 लाख मुसलमानों को ज़बरदस्ती पिछले चंद सालों में इसी इमानुएल मैक्रोन की हुकूमत ने अपने मुल्क से निकाल दिए है। फ्रांस के अंदर एक नहीं 3000 से ज़ायद इस्लामिक सेंटर्स बंद हो चुके हैं, मदरसे बंद हो चुके हैं और मस्जिदें बंद हो चुकी हैं। और फ्रांस के अंदर सबसे ज़्यादा मुसलमान ख़वातीन पर तशद्दुद होता है, हिजाब पर पाबंदी है, मुसलमानों पर नफ़रत अंगेज़ी के हमले होते हैं। और आप ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि जब फ्रांस की जानिब से गुस्ताखाना मुकाबले हुए और गुस्ताखाना जो खाके शाया हुए और इसी तरह से गुस्ताखों की जो हिमायत की गई, इस पर पूरी दुनिया के मुसलमानों ने फ्रांस का बाइकॉट किया था। अरब मुसलमानों ने जो फ्रांस की मसनूआत का बाइकॉट किया, उससे अरबों डॉलर का नुकसान हुआ था फ्रांस को। और आज भी, इस वक्त भी फ्रांस की मसनूआत का बाइकॉट अरब मुसलमान करते हैं और दुनिया के दीगर मुसलमान करते हैं। और पाकिस्तान के अंदर बाकायदा लॉन्ग मार्च हुए थे, तहरीक लब्बैक की जानिब से बाकायदा लॉन्ग मार्च किए गए थे। और पाकिस्तान की जब इमरान खान की हुकूमत थी, उनसे यह मुतालबा किया गया था कि फ्रांस के सफ़ीर को निकालो। हालांकि फ्रांस का सफ़ीर था ही नहीं और फ्रांस का जो कमिश्नर था या फ्रांस का जो सफारती मामला देखने वाला कोई शख्स था वो मुकर्रर था, लेकिन सफ़ीर बाकायदा नहीं था। लेकिन फिर भी इमरान खान की हुकूमत पर प्रेशर था कि फ्रांस के सफ़ीर को निकालो, फ्रांस का बाइकॉट करो, फ्रांस से ताल्लुकात ख़त्म करो। और अब नाज़रीन किराम क्या हो रहा है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत में फ्रांस का सफ़ीर भी लग गया है। यही मौलाना फजलुर रहमान थे जिसने लॉन्ग मार्च किया था। मैंने अपनी फेसबुक पर बाकायदा मौलाना फजलुर रहमान की वो वीडियो भी अपलोड की है, आप देख सकते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान कहता था कि फ्रांस के सफ़ीर को निकालना पड़ेगा, ये इसने मुसलमानों की गुस्ताखी की है, लिहाजा हम ऐसे मुल्कों से ताल्लुकात नहीं रखते हैं। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर मौलाना फजलुर रहमान की हुकूमत ने पाकिस्तान के अंदर फ्रांस के सफ़ीर को मुकर्रर किया है, मुतय्यन किया है, और वो भी कई सालों के बाद। और मौलाना फजलुर रहमान जिस हुकूमत के सरबराह हैं, उस हुकूमत के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इमानुएल मैक्रोन से मुलाकात करके, फ्रांस के सदर से मुलाकात करके कहकहा लगा रहे हैं
اور ٹھٹھا کر رہے ہیں اور ایک طرح سے پاکستانیوں کا استہزاء کر رہے ہیں کہ تم ہوتے کون ہو جو ہمیں یہ کہو کہ تم فرانس کے ساتھ تعلقات ختم کرو۔ ناظرین اکرام، یہ ہے وہ اصل چہرہ جو آپ کو ان لوگوں کا دیکھنا چاہیے۔ مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں نے شہباز شریف کی آمد پر ناعاقبت اندیش یا عاقبت نا اندیش لوگوں نے کہا کہ یہ تو سیدنا عمر بن عبدالعزیز کی طرح یہ اس طرح کے مثالی حکمران بن سکتے ہیں۔ لیکن آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب ملکہ برطانیہ کی جو جنازے کے لیے یہ شہباز شریف گیا تو وہاں عورتوں سے، خواتین سے جپیاں ڈالی گئیں، ان سے ہاتھ ملائے گئے اور ان کے ہاتھوں میں پکڑ کر بڑی بڑی مسکراہٹیں اور بڑے بڑے کہکے لگائے گئے۔ اور یہ جو تصویریں سامنے آئی ہیں فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون کی جو تصویریں اور ملاقات کی، ان تصویروں پر کیا تحریک لبیک کے لوگ کوئی پروٹیسٹ کریں گے؟ کیا جو مولانا فضل الرحمان کی جماعت ہے کیا وہ اس پر کوئی پروٹیسٹ کرے گی؟ یقیناً نہیں کرے گی۔ اس لیے ناظرین اکرام، ان کا جو جھوٹ ہے، جو ان کی خیانت ہے، بدعنوانی ہے، وہ سامنے آ گئی۔ نام نہاد ٹھیکیدار بنے ہوئے تھے، نام نہاد یہ وہ ایک طرح سے دین کے چیمپئن بنے ہوئے تھے۔ حالانکہ ناظرین اکرام، اب یہ کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ اب تو اسرائیل سے بھی دوستی شروع ہو گئی ہے پاکستان کی۔ آپ نے دیکھ لیا کہ اسرائیل کا وفد، باقاعدہ اسرائیل کے لیے پاکستان سے دوسرا وفد گیا ہے، اور اسرائیل کے اخبارات i24 نیوز کو آپ دیکھ لیں، اور اسی طرح سے اسرائیل کا یروشلم پوسٹ دیکھ لیں۔ کل بھی میں نے اس پہ پروگرام کیا ہے۔ بھارت سے دوستی شروع، اسرائیل سے دوستی شروع، فرانس کا سفیر لگ گیا، گستاخوں سے تعلقات شروع، اور امریکہ کی غلامی میں تمام حدیں پار کر دی گئیں، پاکستان کو تباہ کر دیا گیا، پاکستان کی عوام کا کچومر نکال دیا گیا، معیشت اڑا دی گئی، IMF کے ذریعے سے پاکستان کے اندر سری لنکا جیسے حالات پیدا کر دیے گئے، اور پاکستان کے اندر جو ٹرانسجینڈر بل لایا گیا ہے اس کے ذریعے سے اسلام کو اور پاکستان کی اقدار اور روایات کو رون دیا گیا۔ اور یہ جو ٹرانسجینڈر بل تھا یہ بھی شہباز شریف کی حکومت اور نواز شریف کی حکومت نے 2018 میں منظور کیا تھا، اور اب اس پر مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ یہ بل چوری چھپے منظور ہوا ہے، ہمیں تو پتہ نہیں تھا، ہم اس بل کو تبدیل کر دیں گے۔ اگر آپ کے اندر دین کی اتنی ہی تڑپ ہے تو آپ اس حکومت سے علیحدہ ہو جائیں۔ آپ اپنی وزارتوں کے لیے، کرسیوں کے لیے تو اس حکومت کو تڑیاں لگا سکتے ہیں، لیکن آپ دین کے نام پر 14 اگست کو مجرا ہوا، ننگا ڈانس ہوا، اس پر آپ نے اس حکومت سے علیحدگی اختیار نہیں کی۔ اسی حکومت نے سود کے خلاف جو فیصلہ تھا، اس سود کے خلاف فیصلے کو چیلنج کیا عدالت میں جا کر، اور یہی حکومت تھی جو ابھی بھی سود کے خلاف جو باقاعدہ بینکوں کے ذریعے سے پٹیشنز ہیں ان کی یہ وکالت کر رہی ہے۔ اگر مولانا فضل الرحمان، بیانات تو ہر کوئی دے سکتا ہے، بیانات دینے میں کیا ہے؟ لوگوں کو بیوقوف تو پچھلے 30 سالوں سے بنایا جا رہا ہے، بیوقوف تو عوام، سادہ عوام ہے، وہ بن جاتی ہے، لیکن اب تو سوشل میڈیا کا زمانہ ہے۔ اب جہاں پہلے 70-80% لوگوں کو بیوقوف بنایا جاتا تھا، اب وہاں پر 40 یا 50% لوگ بیوقوف بنتے ہیں، لیکن 30% لوگوں کو کم از کم سمجھ آ گئی ہے کہ ہو کیا رہا ہے۔ سود کے خلاف یہی حکومت گئی ہے عدالت میں، ننگے مجرے ڈانس اس نے کیے ہیں، اور اس کے علاوہ باقی چیزیں میں نے آپ کو گنوا دی ہیں۔ تو کیا ایسی حکومت کے ساتھ ان دیندار لوگوں کا رہنا ٹھہرتا ہے، بنتا ہے؟ اور اب سوال یہ بھی ہے، سوشل میڈیا پر لوگ کر رہے ہیں کہ تحریک لبیک کے لوگ پیدل مارچ فیض آباد کی طرف کر رہے ہیں، اور تحریک لبیک کا کوئی بیان سامنے نہیں آ رہا، کوئی پروٹیسٹ سامنے نہیں آ رہا، اور یہ گستاخ ثابت کر رہے ہیں عمران خان کو۔ اگر یہی کام عمران خان نے کیا ہوتا تو اب تک طوفان سر پر اٹھا لیا جاتا، اب تک اسلام آباد کو جام کر دیا جاتا، اب تک عمران خان کے خلاف نہ جانے کیا کچھ فتوے لگا دیے جاتے۔ اور اللہ کی شان دیکھیں کہ یہ عمران خان کو گستاخ ثابت کرنے پر تلے ہوئے ہیں، اور گستاخوں کے سربراہان سے، گستاخوں کے سرپرستوں سے ملاقاتیں یہ کر رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین کرام، یہ سب چیزیں اس بات کی علامت ہیں کہ پاکستان کی عوام اچھی طرح سے یہ بات جان لے کہ اس ملک میں جو حکومت مسلط کی گئی ہے یہ امریکی سازش کے ذریعے سے مسلط کی گئی ہے، یا پاکستان کی اقدار، روایات کو روندنے کے لیے مسلط کی گئی ہے۔ اگر آج بھی عوام کھڑی نہ ہوئی تو پھر کب کھڑی ہوگی؟ اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے، پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے، پاکستان جو مسئلہ کشمیر ہے اس کو بھلا دے، اور پاکستان گستاخوں کے ساتھ یارانے بڑھا کر گستاخوں کی حمایت کرتا رہے، اور گستاخیاں کرتا رہے۔ اپنی آخرت کی اور اپنے ملک کی اور اپنے وطن کی فکر کرنی چاہیے۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے جو کہ غلام نبی مدنی ہے، اسے فالو کر لیں، اور فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی آفیشیل، اسے بھی لائک کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔